बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। पाकिस्तान और दुनिया भर की वन लाइन हेडलाइंस के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। और हेडलाइंस जानने से पहले जिन दोस्तों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा और अपनी आराह का इजहार कमेंट सेक्शन में भी लाजमी कीजिएगा। अब बढ़ते हैं वन लाइन हेडलाइंस की तरफ। जापान के वजीर आजम शिंजो आबे ने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। 65 साल शिंजो आबे ने इस्तीफा देते हुए कहा है कि सेहत के मसाइल के सबब अहम जिम्मेदारी उठाने से कासर हूँ। शिंजो आबे 7 साल 8 माह तक जापान के वजीर आजम रहे और उन्हें जापान की तारीख का सबसे ज्यादा मुद्दत तक वजीर आजम रहने का एजाज हासिल है। भारतीय हुकूमत की जानिब से इल्जाम लगाया गया है कि पुलवामा हमले के जिम्मेदार पाकिस्तान में हैं। भारतीय वजारत खारजा के तर्जमान ने एक न्यूज कॉन्फ्रेंस के दौरान बताया कि पुलवामा हमले की चार्जशीट 1.5 साल बाद दाखिल करवा दी गई है। ये चार्जशीट दहशतगर्दी और संगीन जराइम करने वाले मुजरमों को कानून के दायरे में लाने के लिए दाखिल की गई है। हमारा मकसद सिर्फ बयान या नोटिफिकेशन जारी करना नहीं है, बल्कि मुजरमों को कानून और इंसाफ के दायरे में लाना है। यमन के हौसी बागियों का एक बार फिर सऊदी अरब पर मिसाइल हमला। सऊदी अरब पर एक बार फिर हौसी मलेशिया ने बैलिस्टिक मिसाइलों से हमला कर दिया, ताहम इस मिसाइल को हदफ पर पहुंचने से पहले ही तबाह कर दिया गया। यमन में आईनी हुकूमत की बहाली के लिए काम करने वाले अरब फौजी इत्तेहाद ने ईरानी हमायत याफ्ता हौसी बागियों की जानिब से सऊदी शहर जजान पर दागे गए मिसाइल हमले को नाकाम बना दिया है। वज़ीर आज़म इमरान खान का कहना है कि नवाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने की इजाज़त देना हमारी गलती थी। हमें ये हालात बताए गए थे कि नवाज शरीफ शायद लंदन भी ना पहुंच सके। निजी टीवी चैनल पर खसूसी गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि नवाज शरीफ को बैरून मुल्क जाने देने पर अफसोस कर रहे हैं। वो यहाँ बीमार थे, बाहर गए तो वहाँ सियासत शुरू कर दी। भारतीय सुप्रीम कोर्ट का अशूरा के जुलूस बरामद करने की इजाजत देने से इनकार। भारतीय सुप्रीम कोर्ट ने अशूरा के जुलूस बरामद करने की इजाजत देने से इनकार कर दिया। अदालत ने रिमार्क्स में कहा है कि अफरा तफरी की कैफियत होगी तो एक कम्युनिटी पर कोरोना फैलाने का इल्जाम आएगा। अपोजिशन जमात ने फौरी नए इंतखाबात करवाने और इलेक्शन कमीशन की असरनो तश्कील का मुतालबा कर दिया। जमीयत उलमा इस्लाम और इसके हामी 10 अपोजिशन जमातों ने 25 जुलाई 2018 के आम इंतखाबात को फ्रॉड करार देते हुए कहा है कि हमने इस वक्त नताइज तस्लीम नहीं किए थे, फौरी नए इंतखाबात करवाए जाएं। आइन की बालादस्ती चाहते हैं, हर अदारा आइनी जिम्मेदारी सर अंजाम दे, कोई अदारा किसी के काम में मुदाखलत ना करे। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि सिंध और कराची में बारिशों से अवाम की मुश्किलात का पूरी तरह एहसास है। मैं कराची और अमदादी कामों की खुद निगरानी कर रहा हूँ। सैलाब से मुस्तकिल बचाव के लिए जल्द नए मंसूबों का ऐलान करेंगे। सऊदी अरब में तफरीही सरगर्मियां बहाल। सऊदी हुकूमत ने बड़ा ऐलान कर दिया। सऊदी अरब में कोरोना वबा के खतरात कम होने के बाद मुल्क भर में तफरीही सरगर्मियां बतदरीज बहाल होना शुरू हो गई हैं। सऊदी अरब में ऑडियो विजुअल मीडिया अथॉरिटी के नुमाइंदे ने अरब टीवी को बताया है कि सऊदी अरब में रवा साल के आखिर तक तमाम सिनेमा घर 100% तक खोल दिए जाएंगे। तुर्की ने हमास के अरकान को पासपोर्ट जारी कर दिए। तुर्की ने इस्तांबुल में मुकीम फलस्तीन की इस्लामी तहरीक मुजाहमत हमास के 10-12 अरकान को पासपोर्ट जारी कर दिए हैं। अंकारा में इसराइली सफारत खाने के नाज़िमुल अमूर ने बुध के रोज ये दावा किया है कि उन्होंने इस इकदाम को बहुत ही गैर दोस्ताना करार दिया है और कहा है कि इसराइली हुकूमत तुर्क हकाम के साथ ये मामला उठाएगी। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान ने इस हफ्ते इस्तांबुल में हमास के रहनुमाओं से मुलाकातें की थी और इसके बाद हमास के अरकान को तुर्क पासपोर्ट जारी किए गए हैं। वज़ीर आज़म इमरान खान ने जेलों में कैद खवातीन को सबसे बड़ी खुशखबरी सुना दी। वज़ीर आज़म इमरान खान ने वज़ारत इंसानी हकूक़ को हदायत की है कि मुल्क भर में बंद खवातीन कैदियों को उनके इजला की किसी भी जेल में रखा जाए। सेहत सहूलियात, बच्चों की देखभाल और नाबालिग कैदियों के इंसानी हकूक़ का खास ख्याल रखा जाए। वज़ारत इंसानी हकूक़ की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर में सैकड़ों खवातीन कैदियों की तादाद जेल की आबादी का 1.5% है।
پی آئی اے میں 10 ارب کی کرپشن کی تحقیقات نیب کے سپرد۔ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی نے پاکستان ایئر لائن میں مبینہ 10 ارب روپے کی کرپشن کا سکینڈل تحقیقات کے لیے نیب کو بھجوا دیا اور ہدایت کی ہے کہ سکینڈل کی تحقیقات جلد کر کے قوم کی لوٹی ہوئی دولت واپس لائی جائے۔ افریقہ سے پولیو کا مکمل خاتمہ، عالمی ادارہ صحت کی تصدیق۔ عالمی ادارہ صحت نے براعظم افریقہ کو پولیو فری قرار دینے کا باقاعدہ اعلان کر دیا، جس کے بعد دنیا بھر میں صرف پاکستان اور افغانستان میں پولیو وائرس موجود ہے۔ تفصیلات کے مطابق دنیا میں پولیو سے متاثرہ 3 ممالک میں سے ایک افریقہ میں بھی پولیو کے کیسز ختم ہو گئے ہیں، جس کے بعد براعظم افریقہ کو پولیو سے پاک قرار دے دیا گیا ہے۔ پاکستان کا دوسرا بڑا ڈیم 5 سال بعد مکمل طور پر بھر گیا۔ تفصیلات کے مطابق حالیہ بارشوں سے منگلا ڈیم کی سطح میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ میڈیا رپورٹ مطابق منگلا میں واقع ملک کا دوسرا بڑا ڈیم مکمل طور پر پانی سے بھر گیا ہے، جبکہ منگلا ڈیم میں مزید پانی کی گنجائش ختم ہو گئی ہے۔ بتایا گیا ہے کہ 5 سال بعد منگلا ڈیم مکمل طور پر بھر گیا ہے۔ موجودہ صورتحال اور کسی بھی ہنگامی حالات سے بچنے کے لیے آئندہ 48 گھنٹوں میں منگلا ڈیم سے 1 لاکھ کیوسک تک کا پانی کا ریلا چھوڑا جا سکتا ہے، جس سے منگلا ڈیم میں درمیانے درجے کے سیلاب کا خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے۔ متحدہ عرب امارات کی فضائی کمپنیوں کی جانب سے امارات واپسی کے ٹکٹوں کے نرخوں میں 50% تک کمی کر دی گئی۔ نیوز رپورٹ کے مطابق فضائی کمپنیوں کے عہدیداران نے ٹکٹوں کے نرخوں میں کمی کی وجہ بتاتے ہوئے کہا ہے کہ دراصل موسم گرما کی تعطیلات ختم ہونے جا رہی ہیں۔ آئندہ ہفتے سے نیا تعلیمی سال شروع ہو رہا ہے۔ اس تناظر میں سفر کرنے والوں کی تعداد کم ہو گئی ہے، جبکہ بیشتر طلبہ اور ان کے سرپرست اور اساتذہ امارات واپس پہنچ چکے ہیں۔ امریکہ اور روسی فوج کے درمیان تصادم۔ شام میں ہوئے تصادم کے دوران کئی امریکی فوجی اہلکار زخمی ہو گئے۔ امریکی اور روسی فوجیوں کے درمیان تصادم۔ شام میں ہونے والے تصادم کے دوران کئی امریکی فوجی اہلکار زخمی ہو گئے۔ یونان کی جانب سے بحیرہ روم میں اتحادی ممالک کے ساتھ جاری جنگی مشقوں کے بعد ترکی نے بھی خطے میں بحری مشقوں کا انعقاد کا اعلان کر دیا۔ تفصیلات کے مطابق یونان نے 1 روز قبل فرانس، اٹلی اور قبرص کے ساتھ مشرقی بحیرہ روم میں فوجی مشقوں کا آغاز کیا تھا، جس پر ترکی نے یونان کو خبردار کیا تھا کہ وہ ایسے اقدامات کرنے سے باز رہے۔ اسرائیل اور جرمنی کا ایران پر اسلحہ کی پابندی میں توسیع پر اتفاق۔ اسرائیلی وزیر خارجہ نے برلن میں اپنے جرمن ہم منصب سے اہم ملاقات کی اور خطے میں ایران کے کردار پر تبادلہ خیال کیا۔ اسرائیلی وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ ایران خطے میں اپنے ایجنٹوں کے ذریعے علاقائی سلامتی کو پامال کر رہا ہے۔ توقع کی جا رہی ہے کہ اسرائیلی وزیر خارجہ یورپی یونین کے دیگر ممالک کے وزرائے خارجہ کے ساتھ بھی ملاقاتیں کریں گے، جبکہ جرمن وزیر خارجہ اور اسرائیلی وزیر خارجہ کے درمیان ملاقات میں اس بات پر بھی اتفاق کیا گیا ہے کہ ایران پر عائد اسلحہ کی پابندیوں میں توسیع کی جانی چاہیے۔ امریکہ نے مصنوعی جزیرے کے معاملے پر چینی کمپنیوں کو بلیک لسٹ کر دیا۔ اطلاعات کے مطابق امریکی حکومت کا کہنا ہے کہ وہ بحیرہ جنوبی چین میں مصنوعی جزیرہ کی تعمیر اور ان میں فوجی سہولیات کی فراہمی میں مدد دینے میں کردار ادا کرنے پر 24 چینی کمپنیوں پر پابندی عائد کر رہی ہے۔ وزارت تجارت نے یہ اعلان بدھ کے روز جاری کردہ اپنے ایک بیان میں کیا۔ ان کمپنیوں میں چین کے سرکاری ادارے، چائنا کمیونیکیشن کنسٹرکشن کمپنی کی ذیلی کمپنیاں بھی شامل ہیں۔ جی تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان آرمی پائندہ باد۔